अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद कि आप हजरात खैरियत से होंगे। आपका इकरा स्टडी पॉइंट में बहुत बहुत इस्तकबाल करता हूँ। आप लोग हमारे वीडियो को देखते हैं, हमें सपोर्ट करते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं, उनके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये सीटेट की पेडागोजी चैप्टर उर्दू से ये आज मेरा ये 3rd क्लास है। मैं 2 क्लास करवा चुका हूँ। बिल्कुल शुरू से जो होता है, जहाँ से हम लोगों को पढ़ना चाहिए, क्या क्या हम लोगों को पढ़ना चाहिए, ठीक है, सिलसिलेवार ढंग से क्लास की जा रही है और उम्मीद है कि आप लोग भी क्लास में बने रहें ताकि आप लोग अच्छे नंबरात से एग्ज़ाम को क्रैक कर सके, एग्ज़ाम को पास कर सके। तो इसके पहले मैंने जो पढ़ाया है बस उसके बाद का ये चैप्टर है, और इसके बाद जो फिर मैं पढ़ाऊँगा एक वीडियो होगा, वो सिलेबस से रिलेटेड होगा कि कौन कौन से टॉपिक मुझे पढ़ना है, आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है, सीटेट की तैयारी के लिए, उर्दू के लिए। और ये पेपर 1 हो या पेपर 2 हो, ठीक है, पेडागोजी तो खैर सेम ही होता है, इसलिए इनको भी पढ़ना बेहद ज़रूरी हो जाता है, ठीक है। अभी तो ये थ्योरी हम पढ़ा रहे हैं, इनके बाद फिर ऑब्जेक्टिव सेशन भी होगा इसका, ठीक है। तो इसलिए आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग बने रहें। तो हम लोगों ने सुनना, बोलना, लिखना और पढ़ना, ठीक है, ये 4 जो बुनियादी महारतें होती है उर्दू की, हम लोग उनको पढ़ चुके हैं, ठीक है। फिर उसी के आगे हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कि सुनना जो है, सुनना, ठीक है, सुनना को हम लोग समाअत भी कहते हैं, है ना, सुनना को समाअत भी कहते हैं, और सुनना हम लोग पहले पढ़ भी चुके हैं, ठीक है। ज़ुबान की इक्तिसाब में सबसे पहली और अहम बुनियादी महारत सुनना है, ठीक है, और ये ज़ुबानी शक्ल में होती है। ज़ुबान की आमोजिश की इब्तिदा सुनने से ही होती है, ठीक है, ज़ुबान की आमोजिश की इब्तिदा सुनने से ही होती है। सुनी हुई बात के मानी को हम 2 तरह से समझते हैं, है ना, सुनी हुई बात के मानी को हम 2 तरह से समझते हैं। पहला है लफ्ज़ों की बुनियाद पर, क्या है, लफ्ज़ों की बुनियाद पर। दूसरा है साबिका मालूमात की बुनियाद पर, ठीक है। तो हम लोग एक एक करके चर्चा करेंगे आगे, ठीक है। समाअत की 2 सूरतें हैं, तामुलाती समाअत, फिर है गैर तामुलाती समाअत, ठीक है। इनको भी आप लोग याद रखें, ऑब्जेक्टिव में ये क्वेश्चन होता है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है यहीं से बनता है, ठीक है। जैसे सुनी हुई बात के मानी को हम 2 तरह से समझते हैं, ठीक है। ये 2 ऑप्शन है, लफ्ज़ों की बुनियाद पर, फिर है साबिका मालूमात की बुनियाद पर। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे होता है कि समाअत की 2 सूरतें हैं, तो समाअत की कितनी सूरतें हैं, ये क्वेश्चन हो सकता है, ठीक है, या फिर कौन कौन सी सूरतें हैं, ऑप्शन में दिया रहेगा। तो तामुलाती समाअत और क्या है, गैर तामुलाती समाअत। तो हम लोग पढ़ते हैं फिर तामुलाती समाअत क्या होता है ना, तामुलाती समाअत क्या होता है। आमने सामने और टेलीफोन पर जो समाअत होती है, जो बात होती है, जो हम लोग सुनते हैं, समाअत मतलब सुनना होता है। आमने सामने और टेलीफोन पर जो समाअत होती है, जो हम लोग सुनते हैं, उसे तामुलाती समाअत कहा जाता है, उसे तामुलाती समाअत कहा जाता है। यानी जिस समाअत में दोनों तरफ से समाअत होती हो, यानी दोनों तरफ से सुनाई देता हो। टेलीफोन पर जो हम लोग बात करते हैं तो हम लोग भी सुनते हैं, और हम लोग की बात वो भी सुनते हैं जिससे हम लोग बात करते हैं, ठीक। या फिर आमने सामने जो बात होती है, तो आमने सामने जो आदमी आपके सामने है, आप भी उनके बातों को सुनते हैं, ठीक है, और आपके बातों को भी वो सुनते हैं जो आपके सामने हैं, ठीक है। यही होता है तामुलाती समाअत, ठीक है। तो आगे है गैर तामुलाती समाअत।
تو غیر تعاملاتی سماعت ریڈیو، ٹی وی اور لیکچر کے دوران سماعت کو غیر تعاملاتی سماعت کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اگر ہم لوگ ریڈیو سے سنتے ہیں یا پھر کوئی لیکچر دے رہا ہے وہ سنتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ غیر تعاملاتی سماعت ہو جائے گا. یعنی جس سماعت میں صرف ایک طرف سے سماعت ہو رہی ہو، صرف ایک طرف سے سنائی پڑ رہی ہو. ٹھیک ہے، اگر ریڈیو میں کوئی چیز ہے، کوئی پروگرام چل رہا ہے، کوئی اسپیچ ہو رہا ہے، کوئی سانگ ہے، تو صرف ہم لوگ سنتے ہیں، لیکن ہم لوگوں کے باتوں کو ریڈیو نہیں سنتا ہے. یعنی ریڈیو میں ریڈیو کے ذریعہ، ٹھیک ہے، جو بات کر رہے ہیں، جو لیکچر دے رہے ہیں، جو اسپیچ دے رہے ہیں، ٹھیک ہے، جنہیں ہم سن رہے ہیں، تو وہ شخص میری باتوں کو نہیں سن پا رہا ہے، اس لیے یہ غیر تعاملاتی سماعت ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یعنی جس سماعت میں صرف ایک طرف سے سماعت ہو رہی ہو. امید ہے کہ آپ لوگ ان کو اب تک اچھی طرح سے دیکھے ہوں گے اور اس کو سمجھ بھی گئے ہوں گے. ٹھیک ہے، آپ لوگ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ اگر پہلی بار اس چینل کا وزٹ کر رہے ہیں تو سبسکرائب ضرور کریں. اسی طرح سے آپ لوگوں کو سلسلہ وار ڈھنگ سے پورے اردو کا پیڈاگوجی اور پھر اس کے بعد ہندی کی بھی کلاس ہوگی، ہندی کی بھی پیڈاگوجی ایک طرف سے ہوگی انشاءاللہ. تو آگے سنیں. بہتر سماعت کے لیے کیا ہے؟ بہتر سماعت کے لیے توجہ کا مرکوز ہونا، گفتگو کا دلچسپ ہونا، آواز میں مناسب اتار چڑھاؤ ہونا، بولنے کی مناسب رفتار اور ماحول کا پرسکون ہونا لازمی ہے. ٹھیک ہے، یہ آبجیکٹیو کوشچن کے آپشن ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے، نیکسٹ ہے، آگے ہے آوازوں کو پہچاننے کی صلاحیت اور آوازوں میں فرق کرنے کی صلاحیت. کیا ہے؟ آوازوں کو پہچاننے کی صلاحیت اور آوازوں میں فرق کرنے کی صلاحیت. تو بات چیت کی نوعیت کو پہچاننا، ٹھیک، اور سنی گئی بات سے مفہوم اخذ کرنا ہے نا. اب ہے بولنا، زبانی اظہار. کیا ہے؟ بولنا کو ہم لوگ زبانی اظہار بھی کہتے ہیں. بولنا مینس زبانی اظہار. دوسری اہم بنیادی مہارت یہ زبانی شکل میں ہوتی ہے، جیسے کہ پہلا تھا سننا، دوسرا ہے بولنا. اس لیے دوسری اہم بنیادی مہارت یہ زبانی شکل میں ہوتی ہے. اسی لیے تخلیقی مہارت بھی کہا جاتا ہے. اسی لیے اسے تخلیقی مہارت بھی کہا جاتا ہے. سننے کا رد عمل بولنے کی صورت میں آتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ سننے کی رد عمل بولنے کی صورت میں آتا ہے، اور یہ دونوں عمل فطری عمل ہے. یہ کیا ہے؟ سننا اور بولنا یہ دونوں عمل ہے، اور یہ دونوں فطری عمل ہے. ان کو بھی ہم لوگ یاد رکھیں گے کہ سننا اور بولنا فطری عمل ہے. ٹھیک ہے، کیا ہے؟ سننا اور بولنا فطری عمل ہے. نیکسٹ ہے پڑھنا. ٹھیک ہے، نیکسٹ کیا ہے؟ پڑھنا مینس مطالعہ کرنا، خواندگی. ٹھیک ہے، خواندگی، مطالعہ اور پڑھنا. پڑھنا مینس مطالعہ بھی ہوتا ہے اور پھر خواندگی بھی ہوتا ہے. تو یہ کیا ہے؟ یہ تیسری اہم بنیادی مہارت ہے. زبان کی 4 مہارتوں میں سے تیسری اہم بنیادی مہارت پڑھنا ہے اور حصول علم کا اہم ذریعہ ہے. حصول علم کا اہم ذریعہ ہے. علم پانے کا، علم لینے کا یہ اہم ذریعہ ہے. پڑھنے کے ذریعہ ہی ہم لکھی ہوئی علامت کو پہچانتے ہیں اور اس معنی اخذ کرتے ہیں، اور اس سے، یہاں پہ سے چھٹ گیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس سے معنی اخذ کرتے ہیں، معنی پراپت کرتے ہیں، معنی ہم لوگ جان پاتے ہیں. تو اب کیا ہے کہ پڑھنے کے 3 اجزاء ہیں. پڑھنے کے 3 اجزاء ہیں. ان کے بعد پھر ہم لوگ لکھنا پہ چرچا کریں گے. ٹھیک ہے، تو پڑھنے کے 3 اجزاء کیا کیا ہیں؟ پہلا ہے چھپی ہوئی علامت کو پہچاننا. پہلے کیا ہے؟ چھپی ہوئی علامت کو پہچاننا. نیکسٹ ہے
आवाज़ पैदा करना, ठीक। तीसरा है ख्यालात को समझना। ये पढ़ने की अज्जाएँ हैं, ठीक है। छिपी हुई अलामत को पहचानना, आवाज़ पैदा करना, ख्यालात को समझना। नेक्स्ट है सुनना और बोलना इब्तिदाई महारतें कहलाती है। ये भी क्वेश्चन हो सकता है, इब्तिदाई महारतें क्या होता है, ठीक है, या फिर किसे कहते हैं। तो सुनना और बोलना क्या है, सुनना और बोलना ये दोनों इब्तिदाई महारतें कहलाती है। नेक्स्ट बोलना और लिखना तक़वीती महारतें कहलाती है, ठीक है। इनको भी आप लोग याद रखेंगे कि बोलना और लिखना तक़वीती महारतें हैं, सुनना और बोलना इब्तिदाई महारतें हैं, ठीक है। अब आगे पढ़ने के 3 अज्जा है। ऊपर हम लोगों ने पढ़ा है पढ़ने के 3 अज्जा हैं, फिर यहाँ पर क्या है, पढ़ने के 3 अज्जा हैं, ठीक है। ये 2 बार ये 2 बार लिखा जा चुका है, ठीक है। जब लिखा जा ही चुका तो हम लोग पढ़ ही लेते हैं। छिपी हुई अलामत को पहचानना, आवाज़ पैदा करना, फिर है ख्यालात को समझना। आगे है लिखना मीन्स तहरीर करना, लिखना मीन्स तहरीर करना। ज़ुबान की 4 बुनियादी महारतों में से आखिरी महारत लिखना है, ठीक है। सुबोपली हम लोगों ने पहले पढ़ा था, सुबोपली सुनना, ठीक है, बोलना, पढ़ना और लिखना। तो ये चौथी बुनियादी महारत है लिखना, ठीक है। मखसूस आवाज़ों को तहरीरी शक्ल देने का नाम लिखना है। मखसूस आवाज़ों को तहरीरी शक्ल देने का नाम लिखना है। और लिखना तहरीरी शक्ल में होती है। लिखना क्या होता है, तहरीरी शक्ल में होती है। लिखना भी एक तख्लीकी महारत है, लिखना भी एक तख्लीकी महारत है। आगे है अबजदी तरीक़ा या हरूफ तहज्जी का तरीक़ा। क्या है, अबजदी तरीक़ा या फिर हरूफ तहज्जी का तरीक़ा। ये लिखना सिखाने का एक रवायती और कदीम तरीक़ा है ना। ये क्या है, लिखना सिखाने का एक रवायती और कदीम तरीक़ा है। इस तरीक़ा में पहले बच्चों को हरूफ लिखना, फिर हरूफ को मिलाकर लिखना सिखाया जाता है ना। इस तरीक़ा में क्या होता है, पहले बच्चों को हरूफ लिखना फिर हरूफ को मिलाकर लिखना सिखाया जाता है अबजदी तरीक़ा में, हरूफ तहज्जी के तरीक़ा में। नेक्स्ट है मॉन्टेसरी तरीक़ा। क्या है, मॉन्टेसरी तरीक़ा। इसको आप हिंदी में भी पढ़ेंगे, मॉन्टेसरी तरीक़ा को आप हिंदी में भी पढ़ेंगे और इंग्लिश में भी पढ़ेंगे। इस तरीक़ा में लकड़ी या गत्ते के हरूफ काट लिए जाते हैं। मॉन्टेसरी तरीक़ा में क्या होता है, लकड़ी या गत्ते के हरूफ काट लिए जाते हैं। बच्चे उन पर उंगली फेर उसकी शिनाख्त सीख जाते हैं, उनकी पहचान सीख जाते हैं। उंगली फेर फेर करके बच्चे क्या करते हैं, उनकी शिनाख्त को सीख जाते हैं। उसके बाद है पिस्तोलॉजी तरीक़ा। क्या है, पिस्तोलॉजी तरीक़ा, ठीक है। पिस्तोलॉजी तरीक़ा में क्या होता है, इस तरीक़ा में लिखने की शुरुआत लाइनें खींच कर करवाई जाती है ना। इस तरीक़ा में लिखने की शुरुआत लाइनें खींच कर करवाई जाती है। हरूफ लिखने से पहले तलबा को, स्टूडेंट को दायरे, नेम दायरे, सीधी ख़त और फिर हरूफ को जोड़ना सिखाया जाता है, ठीक है। लाइन खींच करके, कभी सीधा लाइन, कभी खड़ी लाइन, कभी पड़ी लाइन, कभी टेढ़ी लाइन, ठीक है। इस तरह से लिखा जाता है और फिर उनको हरूफ का शक्ल दे करके फिर एक हर्फ को दूसरे हर्फ से जोड़ना सिखाया जाता है पिस्तोलॉजी तरीक़ा में, ठीक है। अब है कि मुताला की मंदरजा झील किस्में हैं। क्या है,
مطالعہ کی مندرجہ ذیل قسمیں ہیں، ٹھیک ہے۔ سرسری مطالعہ، کیا جب ہم لوگ پڑھتے ہیں مطالعہ کرتے ہیں تو ایک ہوتا ہے سرسری مطالعہ کرنا، ٹھیک ہے، پیج کو پلٹتے گئے، ایک طرف سے دیکھتے ہوئے گئے۔ دوسرا ہے اسکنگ مطالعہ، کیا ہے، اسکنگ مطالعہ۔ تیسرا ہے عمیق اور وسیع مطالعہ، ہے نا، مطالعہ عمیق اور وسیع مطالعہ، یعنی کہ بہت دیر تک گہرائی کے ساتھ پڑھنا۔ چوتھا ہے بلند خوانی اور خاموش مطالعہ، یا تو بہت زور سے پڑھنا یا پھر بالکل خاموش ہو کر کے پڑھنا، ٹھیک ہے، یہ چوتھا، ٹھیک ہے، قسم ہے پڑھنے کا، مطالعہ کرنے کا، ٹھیک۔ اب ہم لوگ جانتے ہیں کہ سرسری مطالعہ کیا ہوتا ہے، پھر جانیں گے اسکنگ مطالعہ کیا ہوتا ہے، پھر عمیق اور وسیع مطالعہ کیا ہوتا ہے، پھر بلند خوانی اور خاموش مطالعہ کیا ہوتا ہے۔ تو سرسری مطالعہ ہے کسی بھی اقتباس کو پورے مرکزی خیال کو سرسری طور پر جاننا ہی سرسری مطالعہ کہلاتا ہے۔ کیا ہے؟ کسی بھی اقتباس کے پورے مرکزی خیال کو سرسری طور پر جاننا ہی سرسری مطالعہ کہلاتا ہے۔ نیکسٹ، اسکنگ مطالعہ، کیا ہے، اسکنگ مطالعہ کسی اقتباس کے کسی خاص معلومات کی کھوج کے مقصد سے جو سرسری مطالعہ کیا جاتا ہے اسے اسکنگ مطالعہ کہا جاتا ہے۔ سرسری مطالعہ میں، ٹھیک ہے، کسی طور پر، ٹھیک ہے، جاننا ہوتا ہے، اور اسکنگ مطالعہ میں کیا ہوتا ہے، کسی خاص معلومات کی کھوج کرنا ہے کسی مقصد کے لیے، ٹھیک ہے، وہ اسکنگ مطالعہ ہو جاتا ہے۔ اس مطالعہ میں کوئی نام، تاریخ، نشان، فقرہ یا فارمولہ کو تلاش کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسکنگ مطالعہ میں کسی یا کوئی نام، تاریخ، نشان، فقرہ یا پھر فارمولہ کو تلاش کیا جاتا ہے اسکنگ مطالعہ کے ذریعے۔ تیسرا ہے عمیق اور وسیع مطالعہ، ہے نا۔ اس کا تعلق عام طور سے متن کے باریکی ترکیب اور تفہیم سے ہے، یعنی عبارت کے ہر ایک پہلو پر غور کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، بالکل ڈیپلی پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، گہن اسٹڈی کی جاتی ہے۔ چوتھا ہے بلند خوانی اور خاموش مطالعہ۔ بلند خوانی مینس زور سے پڑھنا، آواز سے پڑھنا، اور خاموش مطالعہ مینس بالکل خاموش ہو کر کے پڑھنا۔ بلند خوانی مطالعہ کا تعلق ابتدائی جماعت کے بچوں سے ہے، ٹھیک ہے۔ بلند خوانی جو کرتے ہیں ابتدائی جماعت کے بچے کرتے ہیں، مینس چھوٹے بچے کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں وہ زور سے مطالعہ کرتے ہیں، زور سے پڑھتے ہیں وہ، ٹھیک ہے۔ اس کے ذریعہ تلفظ اور معنی کا پتہ چلتا ہے، اور خاموش مطالعہ میں بغیر کسی آواز کے صرف نظروں سے پڑھا جاتا ہے نا۔ خاموش مطالعہ میں بغیر کسی آواز کے صرف نظروں سے پڑھا جاتا ہے۔ اس مطالعہ کا مقصد عبارت کو سمجھنا اور لطف اندوز ہونا ہوتا ہے نا۔ اس مطالعہ کا مقصد، خاموش مطالعہ کا مقصد عبارت کو سمجھنا اور لطف اندوز ہونا، یعنی مزہ لینا ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آپ لوگ ویڈیو کو پورا دیکھے ہوں گے اور اچھی طرح سے ان کو سمجھ بھی گئے ہوں گے۔ ان کو اسکرین شاٹ آپ لوگ کر لیں، ٹھیک ہے، تاکہ آئندہ پھر کاپی میں نوٹ کر کے آپ لوگوں کو پڑھنے میں اچھا رہے گا، ریویژن کرنے میں اچھا رہے گا، ٹھیک ہے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت شکریہ۔